मिसेस नसीर हमारे साथ दोबारा लाइन पर, अगर आपकी इजाजत तो मैं वो उनको शामिल कर लूँ। अस्सलाम वालेकुम मिसेस नसीर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? कैसी बाजी? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है, ठीक है। आप सुनाए, ठीक हो? बिल्कुल, जरा सा टीवी का वॉल्यूम बंद कर देंगे तो और अच्छा हो जाएगा। मैंने आपसे ना बात करनी थी, अगर मियाँ नाराज हो जाए, क्योंकि गलती भी मियाँ की हो तो गलत भी वो ही हो, तो फिर मसलन क्या करना चाहिए? गलत भी कर, सब कुछ करके देने के बावजूद भी कभी उनके आगे बदतमीजी भी ना करो, बोलो भी ना, फिर ये क्यों इस तरह के? सही। मैं ये पूछना चाहती थी कि ये मर्द है इसलिए। टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। आप बात बहुत खूबसूरत कह रही हैं, लेकिन आपकी बात में तसलसल नहीं आ रहा। हाँ, वो कह भी नहीं पा रही है बात। कहिए मेरी बहन, कहिए। मैं कहना चाह रही थी कि ये मर्द है इसलिए सब कुछ इनका करके दो। सही है, इनका करके दो, फिर भी ये हर बात पे खफा होते हैं, हर बात पे लड़ते हैं, हर बात पे गाली देते हैं, बदतमीजी करते हैं। ये आखिर क्यों करते हैं इस तरह? मैं इस वजह से बड़ी परेशान हूँ। मैं सोचती हूँ कि घर में हर वक्त फसाद रहता है, हर वक्त फसाद रहता है किसी वजह से। कोई भी अगर, मुझे खुद समझ नहीं आती कि क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला आप पर रहम फरमाए। कॉल करने का बहुत बहुत शुक्रिया। इन बहन का मसला हम डिस्कस करते हैं। हाँ, बिल्कुल इसको भी करेंगे, और बड़ी बहुत अहम बात है। बल्कि आपने जो जिक्र किया था सवालात जो है उसके अंदर आपने देखा कि हमने ये चीज रखी है कि हम जरूर इसको डिस्कस करेंगे कि जी ऐसा रवैया क्यों होता है। इनके पहले सवाल का देखें, जवाब दे दें। एक पहली चीज है ना, मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी, बात असल में इतनी ज्यादा कर ली गई कि उसका असर खो गया। लेकिन ऐसा है, कुछ लोग सिर्फ उनको शायद ये बता दिया गया, दीन के हवाले से कोई बात बताई गई नहीं बताई गई, लेकिन वो जो एक सवाल, एक मासूम खातून के सवाल में जो है कि वो सिर्फ मर्द है, इस वजह से ऐसा कर सकते हैं। उसमें देखिए बात ये, मैं हर दफा जब भी मैं बैठती हूँ यहाँ पर एक बात जरूर कहती हूँ कि अगर खौफ खुदा ना है और अगर हया नहीं है तो फिर जो उसका दिल चाहता है वो करता है, और जब खौफ खुदा नहीं होता तो फिर शैतान हावी हो जाता है। और ये जो सारी मसाइल हमारी इस मजलूम बहन ने बयान किए हैं, ये कोई इनके घर की कहानी नहीं है, ये हमारे हर दूसरे तीसरे घर की कहानी है। ऐसी ख़वातीन क्या करें? अब हम इनके इलाज की जाने। हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं आएंगे, हम इनके इलाज की तरफ भी आएंगे और इनको बताएंगे भी कि इनको क्या करना चाहिए। देखिए सबसे पहले तो मैं ये समझती हूँ कि हमें ये अल्लाह तबारक व तआला और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अपने सामने रखना चाहिए। और हम ये देखते हैं कि जी उसके अंदर हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का अगर मैं जिक्र करूँ कि वो जन्नत की ख़वातीन की सरदार हैं और वो अपने घर के अंदर मेहनत मशक्क़त करती हैं, चक्की पीसती हैं, पानी लाद के लेके आती, मुश्कीज़े की जो रस्सी होती है उसके निशान कमर पे पड़ जाते हैं। आप देखिए हाथ उनके कैसे हो जाते हैं, उसका जिक्र है, कपड़े उनके फट जाते हैं, लेकिन वो शर्माती हैं कुछ भी जिक्र करने से अपने वालिद के सामने कि मेरी अपने शौहर के घर में ये हालत है, इसलिए कि हजरत अली खुद कुर्बानियां दे रहे होते हैं। हाँ, बात ये है कि वो भी कुर्बानी दे रहे होते हैं और वो अपनी यानी जो ज़ौजे मोहतरमा हैं उनकी हौसला अफजाई कर रहे होते हैं। और वो कहते हैं कि मैं देखता हूँ तुम्हें, तुम दिन रात इसमें लगी रहती हो, तो तुम जाओ जाके गुजारिश करो, शायद रसूलुल्लाह जो है वो तुम्हारी बात मान लें। तो देखिए आप गुलाम के लिए आप जाती हैं लेकिन खड़ी रहती हैं, यहाँ तक कि तमाम तकसीम हो जाते हैं लेकिन आप अपनी बात नहीं कह पाती। तो मैं समझती हूँ कि हमारे अंदर इतनी यानी वो करेज होनी चाहिए कि हम चीजें बर्दाश्त भी करते रहें और हम उसके अंदर बहुत जल्दी यानी इमोशनल ना हो जाएं। कोई देखिए ऐसे कोई ऐसी चीज है कुछ पढ़ने के लिए, सॉरी मैं एक चीज बिल्कुल पढ़ने के लिए मैं बताऊंगी। बाज़ दफा ऐसा होता है कि जी हम बहुत जल्दी अपना सिला चाहते हैं, मतलब हमने इधर काम किया और हम चाहते हैं कि दाद और तहसीन के डोंगरे जो है वो हम पर बरसने लगे, क्योंकि ऐसा नहीं होता। एक वक्त आता है कि जो जालिम होता है ना वो भी समझ लेता है कि देखिए मेरी बात को ये बर्दाश्त करें काफी देर तक। तो बहरहाल शायद ऐसी चीज है, लेकिन आप उनके गुस्से को जब गुस्सा आए तो मैं कहती हूँ कि आप आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें और उसको यानी जबान से जरूर
ہلکے ہلکے ورد اس کا کریں اعوذ اور ان باللہ سے من بات نہ الشیطان، کریں، ہاں۔ جواب نہ دیں، ہاں۔ اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اس کے علاوہ معوذتین جو ہے سورہ فلق اور سورہ ناس، اس کا آپ ورد کریں، لیکن اتنا ضرور ہو کہ زبان لب ہلیں اور جو یعنی زبان سے وہ ہلکے ہلکے آپ کو کان سنائی کو دیں، بھی خود سنائی کو دے، سنائی دیں، ہاں۔ ٹھیک ہے نا، دلی دل میں نہیں، زبان سے بھی اس کو پڑھنا ضروری ہے، اتنی آواز میں کہ اپنے کانوں کو آواز اپنے آئے۔ کانوں کو بھی آئے، اور آیت بہت الکرسی خوبصورت، پڑھیں۔ آیت الکرسی بہترین چیز ہے، اور جو ہاں، غصہ ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اور آیت پھر الکرسی ان کے سامنے، اچھا کسی نے یہ بھی کہا کہ شوہر کو غصہ آ رہا ہو تو هو الرحمن الرحیم پڑھ کے تصور کر کے ان کے شوہر کے چہرے دیکھیں پہ نا، وہ تھوک تو دیں۔ یہ تو مجھے میرا خیال ہے کہ شاید نہیں آپ ہو سکتے کہ آپ نے یقیناً کہیں نہ کہیں اچھا۔ پڑھا ہوگا اس کو۔ کال ہے ہمارے ساتھ؟ ٹھیک ہے، ایک کالر کو شامل کر لیتے جی ہیں، بالکل۔ خاصی دیر سے ہولڈ پر ہے۔ آمنہ ہے ٹنڈو جام سے ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم آمنہ۔ وعلیکم السلام اسما جی، کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں آمنہ، ٹھیک ہے آپ؟ جی اللہ کا کرم ہے۔ آپ کا جو موضوع چل رہا ہے نا آج بہت اچھا ہے۔ مجھے یہی کہنا ہے کہ میری ایک کزن ہے نا، پوری زندگی تو ان کے شوہر کے ساتھ بنی نہیں، بس ہر وقت وہ اپنا ہی روپ ان پر جماتے رہتے، اور پھر بھی وہ انہیں کے ساتھ کمپرومائز کرتی رہی کہ بھائی کسی طرح تو چلو بچے ہیں میرے، اور وہ پھر جب بچے ان کے اب جوان ہو گئے ماشاءاللہ بیٹے، تو ان کا سلوک تو ان کے والد سے بھی زیادہ برا ہے۔ وہ اپنی امی کے ساتھ اس طرح بدتمیزی کرتے ہیں، گالی گلوچ دیتے ہیں، تو ایسے کیا کرنا چاہیے انہیں کہ ان کی زندگی میں تھوڑا سکون آئے؟ بیچاری بہت پریشان رہتی ہیں وہ، اور ایسی اولاد کے لیے بھی کیا ہے کہ جو اپنی ماں کی عزت نہیں کرتے، اپنے والد کی بھی عزت نہیں کرتے۔ آپ اور نے آمنہ بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا۔ یہ آپ کی صرف کزن کا مشاہدہ مطلب آپ نے نہیں بتایا ہے، یہ میں نے پروفیسر صاحبہ کئی جگہوں پر دیکھا ہے کہ ایسی بہت ساری خواتین جو بڑی صعوبتوں کے ساتھ اولاد کو پالا، شوہر سے نہیں بنی، تو وہ سمجھتی تھی کہ یہ شاید جو اولاد ہے آخر عمر میں آ کے سکھ دے گی۔ معلوم ہوا کہ وہ اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ بدتمیز بھی ہوئے، خود سر بھی ہوئے، اور جس ماں نے تمام عمر جو ہے آپ کے والد کی جو تمام تر بری چیزیں تھیں ان کو اگنور کر کے آپ کے اوپر جو توجہ کی، آخر عمر میں وہ اولاد بھی آ کر اس طرح کم از کم محبت سے، شفقت سے اپنے والدین کو صلاح نہ دے، تو وہ عورتیں پھر کیا محسوس کرتی ہیں، کیا فیل کرتی ہیں، ان کی قربانیوں کی جب قدر نہیں کی جاتی۔ بریک سے واپسی پر ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ ایسی اولاد کے بارے میں اللہ رب العزت کا کیا حکم ہے پروفیسر جہان لطفی صاحبہ سے۔ آج ہم یہ بات تفصیل سے جاننے کی کوشش کریں گے۔ بریک پر جا رہے ہیں، لیکن بریک سے واپسی پر ہمیں یہ یقین ہے کہ جیسا موضوع ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ ہمیں مزید آپ کی کالز کا بھی انتظار ہے، آپ کے مشوروں کا، آپ کی تجاویز کا بھی انتظار ہے۔ سو دیکھتے رہیے روشنی، کیونکہ روشنی ہے سب کے لیے۔